अस्सलाम वालेकुम आदिल, कैसे हो? मैं यार बस आपसे बात कर रहा हूँ और कुकिंग कर रहा हूँ। हाँ, कुकिंग कर रहा हूँ मैं आज, और साथ में बच्चे को पढ़ा रहा हूँ। ये मैं बताता हूँ आपने क्या करना है। खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ। नहीं नहीं, आपको नहीं बोल रहा आदिल, आपको नहीं बोल रहा, वो बच्चे को बोलो खड़े हो जाओ। आपने इस तरह करना है, आपने ना बोल्ड डिसीजन करवाने है उसको, ठीक है? बोल्ड डिसीजन नहीं लिखने को कह रहा, आपको कह रहा हूँ खड़े हो आओ। आदिल आपको नहीं कह रहा भाई, आप तो बैठे रहे, आप खड़े क्यों हो रहे? नहीं बैठे तो सही ना, आप बैठे, आप बस उसने बोले कि सिंपल बोल्ड डिसीजन करे ना कर यार, इस तरह का उसने, आप उसे सिंपल को कि यार अपने गोल पे फोकस रखते, जहां पे जाना है वो जाए। मैं आपको कह रहा हूं बैठ जाओ, नहीं आप तो बैठे हो, मैं आपको नहीं, खड़े हो ना आप, पीछे वाले को बैठो। नहीं आपको मैं कुछ और कह रहा हूँ आदिल, आप मेरी बात नहीं, मेरी बात तो सुने यार। क्या ओ यार, ये क्या, ये भी सड़ गया, तुमने क्या लिखा दिखाओ, सारा गलत। अगर आप तमाम लोगों के साथ यही प्रॉब्लम होती है तो इस प्रॉब्लम का हल है ये किताब दी वन थिंग बाय गैरी कैरल एंड जे पेप्सन। ये किताब का तर्जमा किया गया है मेरे उस्ताद कासम अली शाह साहब ने, और ये किताब पब्लिश की है जमहूरी पब्लिकेशन ने। ये किताब एक शाहकार किताब है। किताब में बताया गया है कि दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो होते हैं जो तमाम चीज़ें करना चाहते हैं, और दूसरे वो लोग होते हैं जो एक चीज़ को बार बार करते हैं। अगर आप पहली कैटेगरी के लोगों में हैं तो आप कुछ भी नहीं बन पाएंगे, आप एवरेज रहेंगे। लेकिन अगर आप दूसरी कैटेगरी के लोगों में हैं तो आप दुनिया बदल देंगे। देखें, ब्रूस ली ने एक दफ़ा कहा था कि अगर मुझे उस शख्स से डर नहीं लगता जिसके पास 1000 किक्स है, मुझे उस शख्स से डर लगता है जिसने एक किक को 1000 टाइम प्रैक्टिस किया हुआ है। देखिए, लोग दर हकीकत बिजी दिखना चाहते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वो कोई प्रोडक्टिव काम कर रहे हैं। इस किताब में राइटर कहते हैं कि आपने अपना वन थिंग क्लियर कट बताना है, आइडेंटिफाई करना है कि वो क्या चीज़ है जो मैं करूं तो मैं कामयाब हो सकता हूं। वो क्या एक चीज़ है जिस पे मैं फोकस लगाऊं तो मैं अचीव कर सकता हूं। वो क्या एक काम है जो मैं करूं तो मैं कामयाब हो सकता हूं। वो मेरी कौन सी एक स्किल है जिस पे मैं फोकस करूं तो मैं कामयाब हो सकता हूं। ये किताब वन थिंग है, एक चीज़ पे फोकस करने की किताब है। देखिए, पेरेटो प्रिंसिपल जो इस किताब में बताया गया, पेरेटो प्रिंसिपल भी यही कहता है कि 80% जो रिजल्ट्स होते हैं वो आपके 20% एक्शन पे बेस होते हैं। जी हाँ, अगर आप अपनी ज़िंदगी का सुबह से लेकर शाम तक को देखें तो आपको पता ये चलेगा कि आप 80% जो आपके काम होते हैं वो 20% आपके जो वर्क आप करते उससे हासिल हो रहा है। कामयाबी इतनी मुश्किल नहीं है जितनी मुश्किल हमने बना दी है। अगर 1% हम अपने आप को डेली इंप्रूव करते हैं तो एट द एंड ऑफ द ईयर हम अपने आप को 37% ज़्यादा इंप्रूव कर पाते हैं जहां से हमने शुरू किया था। देखिए, अब आप क्या करें। देखिए, इस बुक में एक और बड़ा ज़बरदस्त लॉ बताया गया है। बुक में बताया गया है 10,000 आर लॉ। कहता है कि अगर आप कामयाब होना चाहते हैं और जिस भी चीज़ में आप होना चाहते हैं, आप अपने 10,000 घंटे उस चीज़ पे लगा दें। अब 10,000 घंटे बाज़ाहिर ज़्यादा लग रहे हैं, ये इतने ज़्यादा नहीं है। आप डेली के 4 घंटे किसी भी चीज़ पे काम करें और ये 10 साल आप करते रहे, आप उस चीज़ में मास्टर हो जाएंगे। एक दिन ऑफ भी ले और अपनी तमाम की तमाम प्लानिंग को दोबारा से दोबारा देखें। किताब का नेक्स्ट सेक्शन है 6 लाइज। राइटर कहते हैं कि लोग आपसे 6 झूठ बोलते हैं जिसकी वजह से आप मिसगाइड हो जाते हैं, आप कामयाब नहीं हो पाते। पहला झूठ जो लोग बोलते हैं, ये बोलते हैं कि हर चीज़ की इक्वल इंपॉर्टेंस है। ऐसा नहीं है, आपकी ज़िंदगी में सिर्फ आपकी वन थिंग की इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, जिस पे आप फोकस करेंगे, जिस पे आप पूरा का पूरा काम करेंगे, आप कामयाब होंगे। दूसरा, मल्टीपल टास्किंग। देखिए, मल्टीपल टास्किंग से क्या होता है, आप काम तो ज़्यादा कर लेते हैं लेकिन लो प्रोडक्टिविटी होती है। वो काम जो इतना सा होना होता है, इतने से टाइम में होना होता है, मल्टीपल टास्किंग से वही काम बहुत ज़्यादा देर में ख़त्म होता है। तीसरा है डिसिप्लिन। ठीक है, डिसिप्लिन लाइफ। देखिए, डिसिप्लिन लाइफ सारी ज़िंदगी डिसिप्लिन रह कर भी नहीं जिया जा सकता। कोई भी आदत बिल्ड करने के लिए आपको 66 डेज की दरकार है। देखिए, आपको टीथ ब्रश करने के लिए कोई भी आदत ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप वो इतनी दफ़ा कर चुके हैं कि वो अब आपके हैबिचुअल एक्शन बन चुका है। तो डिसिप्लिन लाइफ जो है वो
کامیابی کے لیے ضروری نہیں ہے آپ ون تھنگ پہ فوکس کر کے کامیاب ہو سکتے ہیں. جو فورتھ لائے ہے جو لوگ بولتے ہیں وہ ہے ول پاور آپ کی کبھی بھی ریکال کی جا سکتی ہے. آپ کبھی بھی اپنی ول پاور کو جگا سکتے ہیں. دیکھیں ول پاور جو ہوتی ہے وہ تھوڑی ہوتی ہے, وہ کم ہوتی ہے. اگر آپ اپنا ڈیلی روٹین کو دیکھیں تو صبح کے ٹائم آپ کی ول پاور زیادہ ہوگی اور شام میں آپ کی ول پاور کم ہوگی. تو جو بھی ون تھنگ جو آپ نے کرنی ہے وہ صبح اٹھتے ساتھ کریں جب آپ کی ول پاور زیادہ ہوگی. آگے ہے اب بیلنس لائف. دیکھیں آپ کی بیلنس لائف نہیں ہوتی, آپ کی کانٹرا بیلنس لائف ہوتی ہے. آپ کی ورک کے درمیان اور آپ کی لائف کے درمیان کانٹرا بیلنس. دیکھیں جب آپ کام کرنے جا رہے ہیں تو سارا فوکس کام پہ ہو, جب آپ گھر آئیں تو سارا فوکس گھر پہ ہو. تو یہی آپ کی کانٹرا بیلنس لائف ہے. ٹھیک ہے جی. آگے بگ از بیڈ. بگ از بیڈ سے لوگوں نے ہمارے ذہن میں یہ غلط تصور پیدا کیا ہے کہ بڑی چیزیں غلط ہوتی ہیں. درحقیقت بڑی چیزیں غلط نہیں ہوتی. بڑی چیزیں پانے کے لیے ہمیں زیادہ محنت درکار ہے. دیکھیں اگر آپ اس طرح سوچتے ہیں, جیسے آپ کہتے ہو کہ آپ کی کوئی بھی فیکٹری ہے جس پہ آپ کام کرتے ہو یا آپ کا کوئی بھی بزنس ہے جس میں آپ کام کرتے ہو, وہ آپ کی بگ تھنگ ہے. اگر آپ کی بگ تھنگ ہے آپ ان سے 4 گھنٹے دے 10 سال بعد آپ اس میں کامیاب ضرور ہوں گے. اب رائٹر کہتے ہیں کہ اس کو امپروو کیسے کیا جائے. امپروومنٹ میں آتا ہے جی ایکسٹرا آرڈنری کی. ایکسٹرا آرڈنری کی میں رائٹر 3 چیزوں کے بارے میں ایکسپلین کرتا ہے. پہلی چیز ہے پرپس. وداؤٹ پرپس آپ کسی بھی چیز کو نہیں اچیو کر سکتے. دوسری پیورٹی. آپ کی ٹرمز آف ایکٹیویٹی میں آپ نے صرف ایک چیز پہ پیورٹی لگانی ہے, اس چیز پہ فوکس کرنا ہے اور اس چیز پہ آپ نے کامیابی حاصل کرنی. اور پروڈکٹیوٹی. جو بھی کام آپ ون تھنگ میں کرو گے اس تمام کے تمام کاموں میں آپ کو پروڈکٹیوٹی ملے گی ہی. نیکسٹ ہے فوکس آف پروڈکٹیوٹی. فوکس آف پروڈکٹیوٹی میں رائٹر یہ لاسٹ چیپٹر میں کہتے ہیں کہ دیکھیں اپنے بلاک بنائیں. بلاک سے مراد ہے بلاک ٹائم فار ریسٹ. دیکھیں آپ انسان ہیں, انسان فل ڈے کام نہیں کر سکتا. آپ کو اپنی پروڈکٹیوٹی کے لیے تھوڑی دیر ریسٹ کرنا پڑے گا, کچھ تھوڑا بہت کھانا پڑے گا, تھوڑا دیر سونا پڑے گا, پھر اٹھنا پڑے گا. آپ تھوڑی دیر آرام کر کے جو کام کریں گے اس کی پروڈکٹیوٹی زیادہ ہوگی. دوسرا ہے ریسٹ ٹائم فار ون تھنگ. آپ نے اپنے ون تھنگ پر فوکس کرنا ہے. ٹھیک ہے, ون تھنگ پہ آپ نے فوکس کرنا ہے. صرف اور صرف آپ نے بلاک بنانے کہ کس کس جگہ پہ آپ کام کریں تو آپ کو ریزلٹ بیسٹ ملیں گے. اس کے بعد لاسٹ جو ہے وہ ہے بلاک ٹائم آف پلاننگ. آپ نے اپنے منتھلی, ایئرلی اور ویکلی پلاننگ کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو سامنے رکھتے پھر کام کرنا ہے. وہ کون سا ایک کام ہے جو آپ کریں تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. وہ کون سی ایک سکل ہے جو آپ ڈیولپ کریں تو آپ بہت کامیاب ہو سکتے ہیں. وہ کون سا ایسا بزنس کا فارمولا ہے جس پہ آپ کام کریں تو آپ کا بزنس دن دگنی رات چگنی کامیابی حاصل کرتا ہے. وہ کون سی ایک علم ہے, نالج ہے, ایکسپیرینس ہے, ایکسپوجر ہے. وہ کون سی ایک چیز ہے جس پہ آپ کام کریں, آپ اپنا فوکس لگائیں تو آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. یہ تھا ون تھنگ کا ریویو. آپ کو اس کتاب کا ریویو کیسا لگا مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. اور اگر آپ اس کتاب کو خریدنا چاہتے ہیں تو میں نے ڈسکرپشن میں ایک واٹس ایپ کا نمبر دیا ہے. آپ اس نمبر پہ کال کر کے یا میسج کر کے اس کتاب کو ہوم ڈیلیوری منگوا سکتے ہیں. اور اس کے سمیت اور بھی بہت سی کتابیں جو آپ کو پسند ہے آپ کو ہوم ڈیلیوری ہو جائے گی.